अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, छठवें मौज़ूफ़ फ़ख़्र में खुशामदीद। नवाज़ शरीफ ने वतन वापसी का फ़ैसला कर लिया, इंतख़ाबात के लिए तैयार हैं, लेकिन ताकतवरों को दो टोक पैगाम पहुंचा दिया गया। तजवीज़ ना मानी गई तो साद रफ़ीक की प्रेस कॉन्फ्रेंस बारिश का पहला कतरा साबित होगी, यानी एंटी इस्टेब्लिशमेंट नैरेटिव की तरफ पहला कदम के तौर पर इसको ताबीर किया जा सकता है। और फिर इसके बाद मूसलाधार बारिश होगी, यानी हर एक लीडर की तरफ से ताबड़तोड़ हमले ही किए जाएंगे। ये अचानक डेवलपमेंट्स कौन सी हो रही हैं जिसने नवाज शरीफ साहब को वतन वापस आने का फ़ैसला करने की तरफ राग़ब किया, या इस्टेब्लिशमेंट को एक दो टोक पैगाम भिजवाने की तरफ राग़ब किया। और ख़ास तौर पर उस वक्त जब आज पंजाब के अंदर नए चीफ मिनिस्टर के लिए रन ऑफ इलेक्शन होने जा रहा है, तो ये डेवलपमेंट्स अपने अंदर बहुत ही ज़्यादा मानी खेजी रखती हैं, क्योंकि इसके नतीजे में कुछ और डेवलपमेंट्स भी होने जा रही हैं। तो इस सूरत हाल में सवाल ये पैदा होता है कि ये डेवलपमेंट्स जो हो रही हैं, इनकी वजूहात क्या हैं और ये पैगाम क्यों दिया गया, और इस पैगाम के अंदर जो मुतालबा किया गया वो क्या है। इस सारी सूरत हाल पर बात करूंगा आपसे, लेकिन उससे पहले तख्ते पंजाब की बात करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आज पंजाब एक मरतबा फिर इस का इंतखाब करेगा कि पंजाब पर हुक्मरानी किसकी होगी, हमज़ा शहबाज की होगी या परवेज़ इलाही साहब की होगी। क्योंकि अभी तक जब मैं आपसे ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, उस वक्त तक भी जो दोनों तरफ से अपनी अपनी जीत के दावे किए जा रहे हैं। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मानना है कि उन्होंने 185 अरकान असम्बली को होटल के अंदर बुक कर दिया है और वो परवेज़ इलाही साहब की क़यादत के अंदर बसों में बैठकर पहुंचेंगे पंजाब असम्बली, और वहां पर वो परवेज़ इलाही साहब के हक़ में अपनी राय देंगे। जबकि दूसरी जानिब हुक्मरान इत्तेहाद को भी इस बात का यकीन है कि जनाब हमारे तो 180 हैं ही, लेकिन हमें कुछ एडिशनल सपोर्ट मिलने का इम्कान है। और वो इस बात का भी इजहार कर रहे हैं कि हो सकता है कि पोलिंग के टाइम पर कुछ अरकान असम्बली अब्सटेन कर जाएं, गैर हाज़िर हो जाएं, या वो पोलिंग के अमल से ला ताल्लुक़ होकर बैठे रहें। तो इस सूरत हाल में ये किसी की भी मैंने दैट इज़ एनी बॉडी गेम, तो वो इस सूरत हाल में अभी तक क्लैरिटी इस हवाले से नहीं है कि चीफ़ मिनिस्टर कौन होगा। अलबत्ता एक चीज़ की क्लैरिटी यकीनी तौर पर मौजूद है कि चीफ़ मिनिस्टर कोई भी बने, हमज़ा शहबाज साहब बने या परवेज़ इलाही साहब बने, दोनों सूरतों के अंदर पंजाब को अभी मज़ीद हंगामा खेजी का सामना करना पड़ेगा। पंजाब को अभी मज़ीद बहरान देखने पड़ेंगे। पंजाब को अभी मज़ीद सियासी इस्तेहकाम, बल्कि पूरे मुल्क को अभी मज़ीद सियासी इस्तेहकाम का सामना करना पड़ेगा। एक नए तरीके की अदालती जंग का भी आगाज़ होगा और उसके साथ साथ एक सियासी रस्साकशी में भी इजाफा होगा, इसके अंदर कोई दो राय नहीं। दूसरी जानिब आज जो होने वाले इंतखाब के लिए जो 2 बजे होगा आज इजलास पंजाब असम्बली का, जो उसका शेड्यूल अनाउंस किया गया है उसके मुताबिक, क्योंकि ये इजलास हो रहा है सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के फ़ैसले के मुताबिक, जिसके अंदर ये बात तय कर दी गई है कि इजलास ने कब होना है और गवर्नर साहब ने नए चीफ मिनिस्टर से ओथ कब लेना है। ये दोनों चीज़ें तय कर दी गई। ये बात तय कर दी गई कि जनाब 22 जुलाई को पंजाब असम्बली का इजलास होगा और इसके अंदर नए कायदेवान का इंतखाब किया जाएगा। जबकि इसके साथ साथ इसी फैसले में गवर्नर पंजाब को बाउंड कर दिया गया है कि उन्होंने 23 तारीख को उसके सुबह 11 बजे उन्होंने नए चीफ मिनिस्टर का हल्फ लेना है। अब सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले की रोशनी में आज़ाद और आज़ादाना और शफाफ इंतखाब के लिए जो पंजाब असम्बली सेक्रेटेरिएट है उसकी तरफ से एक ज़ाब्ता इखलाक भी जारी कर दिया गया है, जिसके अंदर बहुत सारे नकात हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर एक बात को तय कर दिया गया है कि जनाब स्पीकर्स गैलरी हो, विजिटर्स गैलरी हो और स्टाफ की जो गैलरी है वो मुकम्मल तौर पर खाली रखी जाएगी। यहाँ पर किसी बंदे को आने की इजाज़त नहीं जाएगी। मीडिया को अभी तक की इतलात के मुताबिक, या ये जो सेक्रेटरी असम्बली हैं खान भट्टी साहब, उनकी तरफ से जो हदायतनामा जारी किया गया है उसमें ये कहा गया है कि जनाब मीडिया आ सकता है, लेकिन उसके लिए ज़रूरी है कि सिर्फ वही मीडिया पर्सनस पंजाब असम्बली की हदूद में दाखिल हो सकते हैं जिनके पास पंजाब असम्बली की तरफ से जारी करदा कार्ड होगा। जिसके पास कार्ड नहीं होगा वो नहीं जाएंगे, और इसके अलावा तमाम गैलरीज बंद रहेंगी। इसके साथ साथ वोटिंग के लिए असम्बली का शिनाख्ती कार्ड हमरा होना
करना लाजमी करार दे दिया गया है। और चूँकि इंतखाब होने डिवीजन के असूल के मुताबिक, यानी परवेज़ इलाही साहब के हमायती एक लॉबी में चले जाएंगे, हमजा शहबाज के हमायती एक लॉबी में चले जाएंगे, और जिस वक्त वो लॉबी में जा रहे होंगे उस वक्त उन्होंने वहाँ पर मौजूद असम्बली के अमले को अपना शनाख्ती कार्ड दिखाना है, अपना नंबर नोट कराना है, उस लिस्ट के ऊपर उन्होंने इंदराज कराना है, अपना दस्तखत करने हैं। उसके बाद वो लॉबी में चले जाएंगे और उसके बाद सेक्रेटरी असम्बली दोनों तरफ की वो जो इनरोल लिस्ट है उसको काउंट करेगा, और उसके बाद जो डिप्टी स्पीकर हैं दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब जो इस इजलास की सदारत कर रहे होंगे वो नताइज का ऐलान करेंगे। लेकिन ये कहानी इतनी सिंपल नहीं है जितनी मैंने आपको बता दी, क्योंकि पिछली मरतबा जो कुछ हुआ था पंजाब असम्बली में वो भी अपनी मिसाल आप है, अनप्रेसिडेंटेड रहा, क्योंकि अचानक ही सब कुछ हो गया। जनाब दोस्त मोहम्मद मज़ारी साहब पर डंडे सोटे चल गए, बाल नोचे गए, लोटे फेंके गए, थप्पड़ मारे गए, फिर वो इजलास को उनको मौखर करना पड़ा, फिर वो जो है पुलिस आ गई, उससे पहले गैर मुतल्लिका लोग असम्बली में घुस गए, क्योंकि लंबी चौड़ी वहाँ पर रस्सा कशी चली, और उसके बाद फिर ये हुआ कि हमजा शहबाज साहब की कामयाबी का ऐलान कर दिया गया। लेकिन उसके बाद फिर हल्फ के मामले पर और उसके बाद एक लंबा चौड़ा सीन चला। लेकिन कल के इलेक्शंस के बारे में, चूँकि ये सुप्रीम कोर्ट के हुक्म पर हो रहे हैं, यहाँ पर अगर किसी किस्म की कोई बदमज़गी की गई तो फिर जो है वो उसके नताइज ज़रा थोड़े से मुख्तलिफ होंगे, और इजलास को पुरअमन करने के लिए जो है वो दफ़ा 144 भी माल रोड की हदूद पे नाफज कर दी गई है। 3 से ज़्यादा अफराद के जमा होने पर वहाँ पर पाबंदी लगा दी गई है, और जो गैर जो हैं मुतल्लिका अफराद उनको भी कहा गया कि जनाब तुसी हथे नाना आओगे तो नताइज के ज़िम्मेदार होंगे। अब देखना यह है कि कल का जो आज का जो इलेक्शन है वो किस हद तक पहुंचेगा, और जो पंजाब है क्या वो वाक़तन ये जो इस वक्त की एक बहरानी कैफियत है या अदम इस्तेहकाम की कैफियत है इससे बाहर आएगा या नहीं आएगा। क्योंकि जो सियासत का तालाब है उसके अंदर बड़ा भारी पत्थर गिरने वाला है, यानी नवाज शरीफ साहब की वतन वापसी, जिसका मैंने जिक्र किया था आपसे गुफ्तगू के आगाज़ में। मामला कुछ ये है कि 2 फैसले हुए हैं मुस्लिम लीग नून के एक इजलास में। एक फ़ैसला ये हुआ है कि मुस्लिम लीग नून के अंदर वसी पैमाने पर कुछ वो किए जाएंगे, अदल बदल किए जाएंगे, इलेक्शंस करवाए जाएंगे, और कुछ ओहदेदारों को हटाया जाएगा, कुछ नए ओहदेदारों को तैनात किया जाएगा, नामज़द किया जाएगा, और मरीम नवाज़ साहिबा को भी एक अहम तरीन ओहदा देने के बारे में नवाज शरीफ साहब ने फ़ैसला भी कर लिया है। बल्कि उन्होंने वीडियो लिंक के ऊपर रब्ता किया है, जिसे कह सकते हैं जावेद लतीफ़ साहब से और एहसन इकबाल साहब से। इनके साथ उन्होंने वीडियो लिंक पर रब्ता किया, इनके साथ बातचीत की, इनके साथ इन्होंने जो पार्टी ओहदों की तकसीम है इसके हवाले से बात की, और ख़ास तौर पर मरीम नवाज़ साहिबा के लिए एक इम्पॉर्टेंट ओहदा देने के हवाले से मुशावरत की गई, और इस बात को तय किया गया कि नवाज शरीफ साहब बहुत जल्द पूरी पार्टी क़यादत का एक इजलास बुलाएंगे, और वो वीडियो लिंक पर ना सिर्फ उससे खिताब करेंगे बल्कि अपने इन फ़ैसलों की अनाउंसमेंट भी करेंगे, और ख़ास तौर पर अपनी वापसी का फ़ैसला भी उनका ये ज़राए का बताना है कि वो ये जल्द फ़ैसला करने वाले हैं। और इसका इशारा सिर्फ नवाज शरीफ साहब की तरफ से नहीं आ रहा, लंदन से नहीं आ रहा, बल्कि यहाँ पर मौजूद मुस्लिम लीग नून की लीडरशिप की तरफ से भी कुछ इस किस्म की अब बातें सामने आ रही हैं, और ये कहा जा रहा है कि जनाब नवाज शरीफ साहब को वतन वापस आना चाहिए। और उनसे जब ये बात पूछी गई कि जनाब ये जो इलेक्शंस हो गए हैं यहाँ पे तो मरीम साहिबा ने कैंपेन भी चलाई, और मरीम साहिबा ने वो 5 सीटें भी आपको लेके दिलवाईं जो इससे पहले आपके पास नहीं थी। लेकिन अगले इलेक्शंस के लिए जिस तरीके से हुकूमत के ऊपर दबाव बढ़ता चला जा रहा है इमरान खान साहब की तरफ से और दीगर जगहों से कि जनाब इलेक्शंस करवाएं, क्योंकि इलेक्शंस के बगैर मुल्क बहरान से बाहर नहीं निकल सकता, तो उसके लिए जो पैगाम भिजवाया गया है ताकतवर हलकों को वो बड़ा लाउड एंड क्लियर है। उनका ये कहना है उस पैगाम के अंदर कि जनाब इमरान खान साहब के लिए तो हर ख़ता माफ़ है, उनके फ़ैसले हो जाते हैं महफूज, उन फ़ैसलों का ऐलान नहीं किया जाता, उनके ख़िलाफ़ पर्चे दर्ज हो जाते हैं, वो अदालत में पेश हुए बगैर उनकी अबूरी ज़मानतें भी हो जाती हैं, फिर ज़मानतों में तोसी भी होती चली जाती है, फिर उनके ख़िलाफ़ करप्शन के इल्ज़ामात आते हैं, तहकीकात होती हैं लेकिन कोई फ़ैसला नहीं होता। इसी तरीके से जो करप्शन की बातें सामने आती हैं तो शाखाना वगैरह किसी के कान पर जूं नहीं रेंगती। अगर ये देखा जाए
کہ وہ جو ہے ضمانت پر ہیں تو باقی لوگ بھی ضمانت پر ہیں، اگر ان کے خلاف مقدمات ہیں تو باقی لوگوں کے خلاف مقدمات ہیں، لیکن ان کو ہر طرح کی آزادی ہے، وہ جلسے بھی کر سکتے ہیں، وہ جلوس بھی کر سکتے ہیں، وہ اپنی انتخابی کیمپین بھی چلا سکتے ہیں، وہ اداروں کے خلاف مہم بھی چلا سکتے ہیں، اداروں کے خلاف مہم چلانے کے پر بھی ان کے خلاف کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ لہٰذا مسلم لیگ نون کو بھی لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ مسلم لیگ نون کی طرف سے جو پیغام بھجوایا گیا اس کے اندر واضح طور پر یہ بات کہی گئی ہے کہ جناب ہم الیکشنز کے لیے تیار ہیں، بے شک کل الیکشن کرا لیں، بے شک پرسوں الیکشن کرا لیں، بے شک نومبر میں کرا لیں، بے شک دسمبر میں کرا لیں، بے شک اگلے سال کرا لیں، الیکشنز کا ایشو نہیں ہے۔ ایشو یہ ہے کہ ہمیں بھی عمران خان صاحب کے مقابلہ کرنے کے لیے لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، ہمیں بھی انتخابی مہم چلانے کی اسی طریقے سے آزادی ملے جس طریقے سے عمران خان صاحب کو آزادی مل رہی ہے۔ عمران خان صاحب کو اگر راہداری ضمانت مل سکتی ہے پشاور سے اسلام آباد آنے کے لیے، تو نواز شریف صاحب کو بھی اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر سے راہداری ضمانت ملنی چاہیے۔ ان کے خلاف بھی مقدمات متنازع مقدمات ہیں، ان کے خلاف بھی مقدمات کے اندر کچھ ایسا ایویڈنس آ چکا ہے جو پورے کے پورے مقدمے کی ساکھ کو متاثر کر رہا ہے، اور اس سلسلے میں جج ارشد ملک کی جو ویڈیو ہے وہ ایک ایویڈنس کے طور پر بھی استعمال کی جا سکتی ہے، اور نواز شریف صاحب کے کیس کے اندر ارشد ملک صاحب کی جو ویڈیو ہے وہ ایک ریکارڈ کی شکل میں اس وقت اسلام آباد ہائی کورٹ کے پاس بھی موجود ہے۔ لہٰذا جو ہمیں بھی لیول پلینگ فیلڈ دی جائے، عمران خان کو راہداری ضمانت ملتی ہے تو نواز شریف اور اسحاق ڈار کو بھی راہداری ضمانت ملنی چاہیے۔ عمران خان کو مقدمات میں ضمانت ملتی ہے تو پھر نواز شریف صاحب کو بھی مقدمات میں ضمانت ملنی چاہیے، اور پھر نواز شریف صاحب کو اس بات کی مکمل اجازت ملنی چاہیے کہ وہ الیکشنز کے لیے اپنی جماعت کی انتخابی مہم چلا سکیں، اور اگلے انتخابات کے لیے اپنی جماعت کو نہ صرف منظم کر سکیں بلکہ عمران خان صاحب کے مقابلے کے لیے ایٹ پار آ سکے۔ لہٰذا اب اس صورتحال نے ایک نیا رخ لے لیا ہے، نواز شریف صاحب کی طرف سے بھی ایک چارٹر آف ڈیمانڈ آ گیا ہے، اور اس چارٹر آف ڈیمانڈ کے اوپر اب یہ دیکھنا ہے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھے گا۔ مسلم لیگ نون کے ہی لیڈر ہیں اور اس وقت وزیر دفاع بھی ہیں خواجہ آصف صاحب۔ خواجہ آصف صاحب نے کل ایک انٹرویو میں اس بات کی طرف اشارہ بھی کیا۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ اگر اگلے الیکشن سے پہلے ایسی سچویشن بن جاتی ہے جس میں لیول پلینگ فیلڈ ہوتی ہے تو اس میں کوئی شک نہیں کہ جس طریقے سے ماضی میں ہم نے پنجاب کو ڈومینیٹ کیا، ہم اسی طریقے سے مستقبل میں بھی پنجاب کو ڈومینیٹ کریں، اگلے الیکشن میں بھی پنجاب میں اپنی کامیابی کے جھنڈے گاڑیں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر صوبوں میں بھی ہم اپنی پریزنس کو یقینی بنائیں گے، لیکن اس کے لیے ضروری ہے کہ نواز شریف صاحب وطن واپس آئیں اور آ کر انتخابی مہم چلائیں، اور اس معاملے میں ان کو کسی قسم کی کوئی رکاوٹ نہیں ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا جی مجھے پورا یقین ہے کہ نواز شریف صاحب الیکشن سے پہلے وطن واپس آئیں گے بھی، اور اس کے بعد وہ انتخابی مہم چلائیں گے بھی۔ ان کا یہ ماننا تھا کہ جناب سوال پوچھا ان سے شاہ زیب خان زادہ صاحب نے، ان کا کہ جی راہداری ضمانت ملتی ہے، ضمانتیں دوسروں کو ملتی ہیں، انتخابی مہم چلانے کا حق بھی عمران خان صاحب کے پاس ہے، لیکن مطالبہ مسلم لیگ نون کی طرف سے یہ آتا ہے کہ جناب عمران خان کے خلاف تو فارن فنڈنگ کیس کا فیصلہ نہیں ہوتا، ان کے خلاف مقدمات چلتے نہیں، ان کے خلاف مقدمات اگر چلتے ہیں تو اس کے اوپر کارروائی نہیں ہوتی، یا اگر یہ کہا جائے کہ جناب ان مقدمات کو سنیں، جیسے BRT ہے، جیسے مالم جبہ ہے، جیسے بینک آف خیبر ہے، جیسے جو ہے بلین ٹری ہے، تو اس کے اوپر بھی سٹے آرڈر لگ جاتے ہیں کہ جناب نہیں ابھی آپ ان مقدمات کو نہیں سننا۔ تو یہ کام اگر عمران خان صاحب کے لیے جائز ہے تو ہمارے لیے کیسے ناجائز ہے؟ تو خواجہ آصف صاحب کا یہ کہنا تھا کہ آپ نے 100% حق پر مبنی بات کی ہے، الیکشن کل ہوں یا پرسوں ہوں، نومبر میں ہوں یا دسمبر میں ہوں، لیول پلینگ فیلڈ ملنی چاہیے۔ مریم نواز صاحبہ کے اوپر ان کا یہ کہنا تھا کہ مریم نواز صاحبہ نے اپنے آپ کو اسٹیبلش کیا ہے، انہوں نے اپنے آپ کو ثابت کیا ہے کہ نواز شریف صاحب کی عدم موجودگی میں انہوں نے نواز شریف صاحب کے بیانیے کو نہ صرف آگے بڑھایا بلکہ انتخابی مہم چلائی، 20 حلقوں کے اندر انتخابی مہم چلائی، اور ان 20 حلقوں میں جہاں پہ ہم نے 2018 کے اندر ایک سیٹ نہیں جیتی تھی، مریم نواز صاحبہ کی کیمپین کی وجہ سے ہم نے 5 سیٹیں جیتیں، اور نہ صرف 5 سیٹیں جیتیں بلکہ 2018 کے مقابلے میں ہمارے ووٹ بینک میں اضافہ ہوا، اور وہ تقریباً اس کے اندر 1,83,000 کا اضافہ ہوا جو 39% بنتا ہے۔ لہٰذا یہ کہہ دینا کہ مسلم لیگ نون سب کچھ ہار گئی ہے، یہ بات غلط ہے۔ البتہ یہ ضرور ہے کہ ہم اپنے جو مطالبات ہیں اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے۔ اسی طریقے سے ایک اور انٹرویو
انٹرویو میں خواجہ آصف صاحب نے اس بات کا انکشاف کیا کہ جو نئے چیف آف آرمی اسٹاف ہیں ان کی تقرری کے حوالے سے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا گیا۔ اب یہ جو نئے چیف آف آرمی اسٹاف کی تقرری کی جہاں تک بات آتی ہے تو یہ جو فیصلہ کرنا یا نہ کرنا یہ بھی اپنے طور پر ہی ایک خبر ہے، اس وجہ سے کہ اس سے پہلے یہ رائے دی جاتی تھی کہ جناب اپوائنٹمنٹ کی جائے گی، نیا بندہ بنے گا، پھر یہ اس قسم کی بھی چیزیں آئیں کہ جناب نہیں ایکسٹینشن دی جائے گی، لیکن ابھی تک کلیئرٹی نہیں ہے۔ اور خواجہ آصف صاحب نے بھی اسی موقف کو دہرایا کہ نہیں ابھی تک کلیئرٹی نہیں ہے، البتہ یہ ضرور ہے کہ مناسب وقت کے اوپر یہ فیصلہ ہو جائے گا۔ البتہ ان کا یہ ضرور کہنا تھا کہ ادارے نیوٹرل ہو رہے ہیں تو یہ ایک خوشائند بات ہے، اور یہ جو مداخلت اگر ادارے نے ختم کی ہے تو اس پر تو سب کو خوش ہونا چاہیے کہ جناب ادارہ نیوٹرل بھی ہو رہا ہے، اپنی آئینی حدود میں واپس بھی آ رہا ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ پولیٹیکل جماعتوں کا اور ووٹ کو عزت دو کا جو نیریٹو تھا وہ نیریٹو اب نہ صرف قبول ہو رہا ہے بلکہ وہ نیریٹو اب آگے بھی بڑھ رہا ہے، اور اداروں کو بھی اس بات کا احساس ہو گیا ہے کہ ہمیں اب نیوٹرل ہونا چاہیے، ہمیں اپنے فرائض تک محدود رہنا چاہیے، ہمیں سیاست میں مداخلت نہیں کرنی چاہیے۔ لیکن کیا کریں، مسئلہ یہ ہے کہ خواجہ آصف صاحب تو یہ بات کہہ رہے ہیں کہ اداروں کو نیوٹرل ہونا چاہیے، لیکن دوسرا فریق ہے وہ تو کھچ کے لے آ رہا ہے ان کو، جناب آؤ آپ کی مہربانی، آپ آئیں، آ کے مداخلت کریں سیاست کے اندر، آپ آئیں کیونکہ آپ کے بغیر میں کچھ نہیں کر سکتا۔ وہ پھر تو یہ کہتے ہیں کہ نیوٹرلز کو نیوٹرلز کیوں، وہ نیوٹرلز رہ نہیں سکتے کیونکہ وہ پھر اس کے بعد حق اور سچ کی لڑائی بن جاتی ہے، حق اور باطل کی لڑائی بن جاتی ہے۔ پھر یہ کہا جاتا ہے کہ جناب آپ حق کے بجائے باطل کے ساتھ کھڑے ہیں۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شیر بکری کا شکار کرے اور جو بچانے والا ہے وہ نیوٹرل ہو کے بیٹھ جائے؟ ایسا نہیں ہو سکتا۔ پھر یہ بھی مثال دی گئی ہے خود عمران خان صاحب کی طرف سے کہ گھر پر حملہ ہو جائے تو چوکیدار کیا کہے گا کہ جناب تم حملہ کرو، تم ڈاکہ ڈالو، میں تو نیوٹرل ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا، حالانکہ گھر کو بچانے کی ذمہ داری چوکیدار پر ہوتی ہے۔ یعنی عمران خان صاحب بار بار اس بات کی طرف اشارہ کر رہے ہیں کہ جناب نہیں، آپ کو نیوٹرل نہیں رہنا چاہیے بلکہ آپ کو کردار ادا کرنا چاہیے، اور کردار ہمارے حق میں ادا کرنا چاہیے۔ لیکن جو ڈیولپمنٹس ہیں وہ ذرا کچھ تیزی سے ہو رہی ہیں، اور مجھے یہ لگ رہا ہے کہ اگر الیکشنز کی بات ہوگی تو اس کے لیے نواز شریف صاحب کی واپسی کی بات ہوگی۔ نواز شریف صاحب کی واپسی کو طے کیے بغیر الیکشنز کے حوالے سے کوئی معاملہ طے نہیں ہو پائے گا، اور نواز شریف صاحب کی وطن واپسی ہوگی تو ہی الیکشنز ہوں گے، ادروائز الیکشنز پھر اپنی مقررہ مدت پر ہوں گے، اور اس وقت بھی نواز شریف صاحب وطن واپس آئیں گے۔ لہٰذا ایک کوڑا کوٹے پائجن پینا پڑے گا عمران خان صاحب کو بھی اور طاقتور طبقات کو بھی۔ اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا۔ آپ کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔